अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। घर में सब बोर हो रहे हैं और नए नए खानों की रेसिपीज़ तैयार हो रही हैं, तो मैंने सोचा चलें एक और नई अच्छी सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए। मैं यूज़ कर रही हूँ चिकन ब्रेस्ट। क्या बना रही हूँ इसका नाम तो आप देख चुके होंगे। वाइट मिर्च, काली मिर्च, कसूरी मेथी, लहसुन अदरक की पेस्ट, 1 चम्मच क्रीम, 1.5 चम्मच दही, कुछ धनिया की पत्ती हैं, कुछ पुदीने के पत्ते हैं और 4 से 5 हरी मिर्चें हैं, नमक। अब सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि चिकन को कट कैसे करना है। सो वीडियो में ज़रा मोबाइल सेट कर लूँ और अब मैं आपके साथ चिकन कट करती हूँ। हाँ जी, चिकन के ब्रेस्ट मैंने डिफ्रोस्ट कर लिए थे और डिफ्रोस्ट करने के बाद उनकी कटिंग कुछ इस तरह करनी है कि वो बोटी टाइप बन जाए। बारीक बारीक नहीं करना है, अच्छा मोटा सा हो। इतना भी मोटा ना हो कि वो गले नहीं और इतना भी बारीक ना हो कि वो बिल्कुल अजीब सा हो जाए। हाँ जी, चिकन हमारी कट चुकी है। अब स्टेप 2 पे जाएंगे, जो हमें ग्रीन मसाला बनाना है। ग्रीन मसाला बनाने के लिए मैंने कुछ 8-10 धनिया की पत्ती लिए, डंडियों के साथ ही डालनी है। धनिया की पत्ती मैंने 8-10 ले ली, साथ में मैंने पुदीना डंडियों से अलग करके और कुछ 8-10 पत्ते डाल दिए और 4 से 5 हरी मिर्च। हरी मिर्च आपके अकॉर्डिंगली है, इसमें कोई मिर्च मसाला नहीं है। काली मिर्च और हरी मिर्च ये तो अपनी मर्ज़ी से डालिएगा। अच्छा जी, इसमें मैंने ये सब चीज़ें डाल दी हैं तीनों। आप जो इंग्रेडिएंट्स डालने जा रहे हैं वो हैं यगर्ट। इसमें हम ऑलमोस्ट 1 टेबल स्पून समझ लें डालेंगे। ये 1 टीस्पून हो गया और ये ऑलमोस्ट ½ टीस्पून हो गया। ये 1 टेबल स्पून के करीब हो जाएगा। जिंजर गार्लिक की पेस्ट 1 टीस्पून ली हुई है मैंने। मसाला मैंने ग्राइंड कर लिया है और अब मैं इसको जो चिकन के पीसेस थे उसमें डालूँगी। मसाले में ज़रा सा पानी डाल के बस ग्राइंड कर लीजिए। ये मसाला तैयार हो चुका है। ये चिकन में मैंने डाल दिया। ये जो थिक क्रीम मैंने दिखाई थी ये 1 टेबल स्पून के करीब है, ये डाल दी। कसूरी मेथी बहुत थोड़ी सी, 1 पिंच के करीब, बहुत अच्छा टेस्ट देती है, ये ज़रूर डालिएगा, मिस मत कीजिएगा इस इंग्रेडिएंट को। ये 1/4 टीस्पून है। 1/4 टीस्पून मैं ले रही हूँ काली मिर्च और सेम एग्जैक्ट रेशो से मैं लूँगी वाइट मिर्च, जिसे हम सफ़ेद मिर्च कहते हैं या सफ़ेद मिर्च ही कहते हैं, आई थिंक वाइट पेपर। हाँ जी, ये सब हो चुका है और इसमें डलेगा ग्रीन कलर। मेरे पास ये वाला ग्रीन कलर है, इस कंपनी का फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है, डालना चाहते हैं डालें, नहीं डालना चाहते नहीं डालें। मैं ग्लव पहन लूँ क्योंकि ये कलर बहुत जल्दी फैलता है। कोशिश करें कि इसको स्पून से डालें। और बहुत ही थोड़ा सा डालना है ताकि बोटियों को एक अच्छा सा कलर आए। ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है, डालना चाहते हैं डालें, नहीं डालना चाहते नहीं डालें। आप हाँ जी, सारी चीज़ें डाल के हम इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे, मिक्स करेंगे। ये जितना अच्छा मैरिनेट, जितनी देर मैरिनेट होगा चिकन की बोटी उतनी ही सॉफ्ट बनती है। ये मैरिनेशन हो चुकी है, ये देखें इस तरह पूरा अच्छा सा कलर भी आ चुका है चिकन की बोटियों का। मुझे और ग्रीन कलर डालने की ज़रूरत नहीं लगी, इसलिए मेरे लिए ये इतना इनफ है। मैं कलर को बंद कर दूं ताकि ये फैले नहीं। इसको 2 घंटे हमने मैरिनेट करने के लिए फ्रिज में रख देना या ओवरनाइट, लेकिन लीस्ट 2 आवर्स है। मैं मैरिनेशन में नमक डालना भूल गई थी। सो 1 टीस्पून के करीब, ½ टीस्पून के करीब नमक बहुत रहेगा। ये अपने अंदाजे से अपना रेशो देख लीजिए नमक कितना चाहिए होता है। मैं अल खैर का नमक यूज़ कर रही हूँ तो वो थोड़ा सा तेज़ होता है, इसलिए मैं ½ टीस्पून डाल रही हूँ।
ہاں جی، آلموسٹ اب 2 گھنٹے گزر چکے ہیں. میں نے اپنا گرل تیار کر لیا. آپ چاہیں تو فرائی پین میں بنا لیں، آپ چاہیں تو گرل پین میں بنا لیں، آپ چاہیں تو وہ جو گرلنگ آتی ہے اس میں بنا لیں. یہ 1 ٹیبل اسپون لے رہی ہوں میں. 1 ٹیبل اسپون آئل ڈالیں گے جب ہم بالکل پکانے لگیں گے، اور اس کو آئل ڈال کے مکس کر لیں گے. میں نے گرل کو 12 to 14 کی اس پہ رکھا ہے، ہیٹ پہ. اور یہ لکڑی والی اسکوئرس کی ضرورت ہوگی ہمیں. میرینیشن کو اچھے سے واپس مکس کریں کیونکہ ہم نے اس میں آئل ڈالا ہے. اور سٹکس پہ لگانا شروع کریں. سٹکس پہ ایسے لگاتے ہیں جیسے بہاری بوٹی کو لگاتے ہیں. کوئی بھی بوٹی آپ نے ایسے موٹی یا لٹکتی ہوئی نہیں چھوڑنی ہے، اس کو ڈبل کورنگ دینی ہے. یہ میری ایک سٹک ہو چکی ہے اور اس کی کورنگ دیکھیں. ساتھ ساتھ گرل پہ بھی رکھ رہی ہوں اور آپ لوگوں کو دکھاتی بھی جاؤں گی. سٹک پہ یہ چپکتی نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بوٹی چپک رہی ہے سٹک پہ، تو آپ لوگوں کو جب میرینیشن کرنے کے لیے رکھیں گے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سٹکس کو پانی میں 2 گھنٹے کے لیے بھگو دیں، تو بوٹی بالکل نہیں چپکتی. میں نے یہ نہیں کیا تھا، میری الحمدللہ کبھی نہیں چپکی ہے. مسالہ اوپر ڈالتے رہیں اگر جہاں آپ کو لگے کہ بوٹیوں پہ مسالہ نہیں ہے. اس طرح میں گرل پین میں گرل کر رہی ہوں. آپ چاہے تو چولہے پہ بھی گرل کر سکتے ہیں، جیسے چاہیں گرل کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں میں ٹرن کر کے بوٹیاں لگا رہی ہوں جو جیسی ہے، بالکل لٹکنی نہیں چاہیے، اچھے سے فٹ ہو جائے. بالکل سلو آنچ گرل کی نہیں رکھنی ہے اور بالکل ہائی بھی نہیں رکھنی ہے. میڈیم فلیم پہ پکائیں گے اس کو، اس لیے کہ اگر ہم ہائی رکھتے ہیں تو وہ اندر سے نہیں ہوتی، اور لو رکھتے ہیں تو وہ جوسی نہیں رہتی. میں نے آلموسٹ 2 چکن بریسٹ کے پیسز لیے تھے، جس سے میری 4 سٹکس تیار ہوئی ہیں. یہ سب اپنے اوپر ہے، اپنے اندازے سے جتنی آپ بنانا چاہتے ہیں لے لیں. یہ میں نے آپ کو 2 چکن بریسٹ جو آلموسٹ آئی تھنک ہماری ٹرے کا جو ایک ٹرے آتی ہے 500 گرام کی، اس کا ہاف ہے. جب آپ پوری ٹرے لیں گے تو ریسیپی کو ڈبل کر لیجئے گا، اور زیادہ بنانا چاہیں گے تو ڈبل ٹرپل جس طرح بھی بنانا چاہتے ہیں آپ یوز کر سکتے ہیں. جب آپ کی ایک سائڈ ہو جائے، زیادہ براؤن نہیں ہونے دیجیے گا، ایک سائڈ ہو جائے اس کو ٹرن کر کے چیک کرتے رہیں. اس گرل کو ہمیں آئلنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، یہ آلریڈی اچھے سے مطلب ہوتی ہے، نان سٹک ہوتی ہے، تو اس میں مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ چولہے پہ بنائیں گے تو اس گرل پین کو آپ ہلکا سا آئل برش کر دیجیے گا. اچھا جی، یہ بوٹیوں کے ہم پراٹھے رول بھی بنا سکتے ہیں، تو وہ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ضرور بتاؤں گی. اس وقت فی الوقت میں اس کی پلیٹنگ کر لوں کیونکہ بوٹیاں تیار ہو چکی ہیں. آپ دیکھیں کتنا اچھا سے گرین کلر آیا، اور ان کا ٹیسٹ اتنا مزے کا تھا نا. یہ بہت جوسی ہوتی ہیں، بہت اچھی ہوتی ہیں. ان کے پراٹھے رول بھی بہت اچھے بنتے ہیں. یہ ویسے بھی سرو کی جائیں تو بہت اچھی لگتی ہیں. باربیکیو گھر پہ ہو گیا، بہت مزے کی گرین بوٹی ہے، چاہے آپ باہر بھی تیار کر سکتے ہیں. اور یہ ہماری پلیٹنگ ہے. ڈیفرنٹ اینگل سے میں نے پکچرز لی ہیں آپ کے لیے، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ کتنی براؤن کی ہے میں نے اور کس طرح کلر آ رہا ہے. اور میں نے اسے سرو کیا ہے مٹر اور آلو کے چاولوں کے ساتھ. چلیے جی، ریسیپی ختم ہوتی ہے آج کی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.